बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ताहिर सईद लगारी, जमीयत उलमा इस्लाम तहसील रहीम मेर खां जनरल सेक्रेटरी। आज हम रहीम मेर खां की अजीम दरसगाह जामिया उस्मानिया में मौजूद हैं, जहां पर 50 साल तकरीबात की तैयारियां भरपूर तरीके से जारी और सारी हैं, जिसके अंदर आलम इस्लाम की बहुत बड़ी अजीम शख्सियात शिरकत कर रही हैं, जिसमें इमाम बैतुल मक़दस और उसके अलावा बहुत सारी अजीम शख्सियात जमीयत उलमा इस्लाम के कायदीन भी शिरकत कर रहे हैं। और ये बहुत बड़ा पाकिस्तानी तारीख़ का बहुत बड़ा आलीशान प्रोग्राम मुनक्कद किया जा रहा है, तो जिसके अंदर जमीयत उलमा इस्लाम ने के तमाम कारकुन दिन रात एक किए हुए हैं इस प्रोग्राम को कामयाब करने के लिए। और मैं ये जो पैगाम जारी कर रहा हूँ, हम ये बात कर रहे हैं कि तमाम के तमाम वो दोस्त जिनका ताल्लुक़ जमीयत उलमा इस्लाम से है, यानी कि वो मरकज़ी उमूमी के रुकन हैं, सूबाई उमूमी के रुकन हैं, या उनकी रुकनीत फार्म फिल हुआ है, या वो किसी भी लिहाज से जमीयत से या आलम इस्लाम से मोहब्बत रखते हैं, तो उनको भरपूर शिरकत की दावत दी जा रही है। और इसके अंदर इस प्रोग्राम के अंदर शिरकत फरमा कर इस प्रोग्राम को कामयाब करें। और इंशाअल्लाह मैं जमीयत उलमा इस्लाम तहसील रहीम मेर खां एज ए जनरल सेक्रेटरी, हम भी खुद भी इस दिन रात एक किए हुए हैं, और इस प्रोग्राम को कामयाब करना है हमने हर सूरत में। और हमने पूरी की पूरी दुनिया बल्कि आलम इस्लाम को ये पैगाम देना है कि जमीयत उलमा इस्लाम एक बहुत बड़ी ताकत है पाकिस्तान के अंदर, बल्कि पूरे आलम इस्लाम की नज़रें जमीयत उलमा इस्लाम, कायद जमीयत, कायद मिल्लत इस्लामिया हज़रत मौलाना फजलुर रहमान साहब और हमारे सीनियर नायब अमीर हज़रत शेखुल तफसीर हज़रत मौलाना यूसुफ साहब पर हैं कि उनकी खिदमात पूरी दुनिया में सराही जा रही हैं। तो इस मदरसे की यानी कि तकरीबन 30,000 से ज़्यादा अल्हम्दुलिल्लाह इस दरसगाह से तलबा फारुग तहसील हैं, तो पूरी दुनिया के अंदर इसके तलबा मौजूद हैं। तो बहरहाल ये जो पैगाम देने का मकसद ये है कि इस प्रोग्राम को कामयाब करें, इसको भरपूर कोशिश करें। हम भी जमीयत के हिसाब से, जमीयत उलमा इस्लाम के हवाले से, तो इस प्रोग्राम को भरपूर कामयाब कर रहे हैं, भरपूर कोशिश कर रहे हैं। ख़ुद भी तशरीफ़ लाएँ और अपने दोस्त अहबाब, बल्कि जिनका दुनियादारी से ताल्लुक़ है, कारोबारी हजरात हैं, उनको लेके आएँ कि पाकिस्तानी तारीख़ के अंदर पहली दफ़ा हमारे पास इमाम बैतुल मक़दस तशरीफ़ ला रहे हैं। और ये हमारे ऊपर एज़ ए मुसलमान, एज़ ए पाकिस्तानी, हमारा ये फ़र्ज़ है कि हम उनकी मेहमान नवाज़ी करें, उनको इज़्ज़त इकराम दें और उनका पैगाम सुनें और पूरी दुनिया तक फैलाएं। वस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं अपने भाई जनाब ताहिर सईद लगारी साहब का मशकूर हूँ, जिन्होंने प्रोग्राम की इब्तदा से लेके आज तक हमारे साथ हर तरह का ताउन जारी रखा हुआ है और हर कारकुन के घर तक जाकर पैगाम पहुंचा रहे हैं और अपना प्रोग्राम समझकर जमीयत उलमा इस्लाम के वर्कर की हैसियत से भाग दौड़ कर रहे हैं। अल्लाह ताला इनको जज़ाए खैर अता फ़रमाए। आप हजरात को इल्म है, सोशल मीडिया के ज़रिए और वाल चाकिंग के ज़रिए, इश्तिहारात और मुख्तलिफ़ ज़राए के ज़रिए हमने आप तक पैगाम पहुँचाया है पहले भी। ये प्रोग्राम एक मकसद के तहत हो रहा है। एक इसकी इफ़ादियत, मकासद, अगराज़ व मकासद, अहदाफ क्या हैं, ये आलमी सूरत हाल के मद्देनज़र आलम इस्लाम के मसाइल जब भी जिस दौर में भी पैदा हुए, दारुल उलूम देवबंद की इब्तदा से लेके दारुल उलूम उस्मानिया की इंतहा जो आज शुरू है, इस तक एक दौर है। मदारिस ने हर दौर में जो देवबंद के विजन के मुताबिक थे, उन्होंने हर दौर में आलम इस्लाम की तहरीकों का, जमातों की क़ियादत की और आलम इस्लाम के मसाइल पर बहुत ज़्यादा मदारिस ने किरदार अदा किया। खुसूसन दारुल उलूम देवबंद ने, जो हमारा सबका मादर इल्मी और मरकज़ है। तो इस मौका पर कि हमारे जामिया को 50 साल हो रहे हैं
اس کا آغاز ہوا تھا 1971 میں خلافت عثمانیہ اور حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عنوان اور نام سے۔ حضرت عثمان کی خلافت اور خلافت عثمانیہ اس میں بھی بڑا جوڑ ہے، اور جامعہ عثمانیہ کا نام اس طرح نہیں ہے کہ بس ایک روایتی مدرسہ ہے یا چار دیواری یا بلڈنگ ہے، نہیں، بلکہ یہاں پہ ذہن تیار کیے گئے، یہاں پہ افراد تیار کیے گئے، یہاں پہ تحریک کا ایک جذبہ پیدا کیا گیا، یہاں ایک ولولہ دیا گیا، ایک ایک طالب علم کو وہ نظریاتی سبق دیا گیا کہ آج وہ پوری دنیا کے اندر عالم اسلام کے مسائل کو بھی سمجھتے ہیں، عالم اسلام کے مسائل پر بات بھی کرتے ہیں، عالم اسلام کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش بھی کرتے ہیں۔ تو اس پر ہم اس طرح کا اجتماع کر رہے ہیں کہ جتنی بھی دنیا میں تحریکات ہیں، عالم اسلام کی آواز ہیں، اس آواز کے ساتھ ہماری بھی آواز ملے۔ اس کا آغاز گزشتہ ماہ قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب نے کیا تھا، جو کراچی اسرائیل مرد آباد ریلی اور ملین مارچ سے ہوا، اور اس تسلسل کو ہم آگے بڑھاتے ہوئے کہ وہاں کی جتنی تحریکات ہیں جو اس وقت اسرائیل کی صورت میں فلسطین پر اور بیت المقدس پر قبضہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور وہاں کو بیت المقدس کو شہید کرنے کا ان کا پروگرام ہے، مختلف ان کے پروگرام پلاننگ ہیں، لیکن قائد جمعیت نے وہاں کی مکمل قیادت کو، خصوصاً حماس کو، ڈاکٹر اسماعیل ہنیہ کو اور دیگر قائدین کو دعوت دی۔ وہ ہمارے اس اجتماع میں شریک نہیں ہو سکے، لیکن انہوں نے ویڈیوز لنک سے خطاب کیا اور قائد کا شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں ایک دلی سکون محسوس ہوا ہے کہ پاکستان کی ایک توانا آواز، ایک بہت بھرپور آواز ہمارے حق میں کھڑی ہوئی ہے، لاکھوں فرزندان اسلام جمع ہوئے ہیں اور بیت المقدس کی حفاظت کے لیے، تحفظ کے لیے جمع ہوئے، اور عہد کیا کہ بیت المقدس کی طرف اٹھنے والی میلی آنکھ کو نکال دیا جائے گا، بڑھنے والے ہاتھ کو توڑ دیا جائے گا۔ تو یہ ایک بہت بڑا عہد تھا۔ اس عہد کو نبھانے کے لیے انہوں نے پھر قائد کا شکریہ بھی ادا کیا، وفود بھی آئے۔ اس کے بعد ابھی سلسلہ جاری ہے، اسی طرح کے مہمان تشریف لا رہے ہیں۔ وہاں کے معزز مہمان ڈاکٹر فضیلت الشیخ وہاں کے نائب امام ہیں، حضرت علامہ محدث کبیر شیخ مروح نصر نثار حفظہ اللہ، ان کے ساتھ پورا وفد ہے، وہ تشریف لا رہے ہیں۔ ہم ان کو پاکستان آنے پر خوش آمدید کہتے ہیں۔ کل وہ پاکستان پہنچیں گے انشاءاللہ العزیز، بدھ کی شام تک وہ رحیم یار خان پہنچیں گے۔ ہم رحیم یار خان میں ان کا بھرپور استقبال کریں گے، اور یہاں پر مختلف تقریبات، سیاسی، سماجی اور مختلف شخصیات سے ملاقاتیں بھی کریں گے۔ یہاں کے جو انجمن تاجران یا چیمبر آف کامرس کے ادارے ہیں، ان سے بھی ان کی ملاقاتیں ہوں گی انشاءاللہ العزیز۔ یہ تاریخ کا عظیم پروگرام ہوگا، جس میں جمعیت علماء اسلام کے تعاون سے اور جمعیت علماء اسلام کے کارکنوں سے ہی کامیاب ہوگا، کیونکہ یہ جمعیت علماء اسلام کے مرکز سے ہو رہا ہے۔ دارالعلوم جمعیت علماء کا نام ہے، اور جمعیت علماء دارالعلوم کا نام ہے۔ مدرسہ اور جمعیت ایک ہیں اور ایک ہی مشن پر کام کرتے ہیں انشاءاللہ العزیز۔ اس پروگرام کی تفصیل یہ ہے کہ یہ 11 مارچ صبح 9 بجے سے عصر تک امام قاسم نانوتوی سیمینار ہوگا، جس میں صرف علماء کرام مخصوص طبقہ جس کو صرف سیمینار میں شرکت کی دعوت دی گئی ہے، وہ بذریعہ دعوت نامہ کی شرکت کر سکیں گے۔ بعد نماز مغرب فضلاء اور دیگر اساتذہ کرام کا کنونشن، اور بعد نماز عشاء 11 مارچ کو عالمی تحفظ بیت المقدس کانفرنس ہوگی، اور اگلے دن 12 مارچ کو جمعۃ المبارک کا دن ہے۔ خطبہ جمعۃ المبارک شیخ فضیلت الشیخ ڈاکٹر مروح نصر نثار ارشاد فرمائیں گے، ان کے ساتھ جو علماء ہیں وہ بھی بیانات فرمائیں گے۔ 2:30 بجے جمعہ کی نماز ہوگی، پھر اختتامی دعا ہوگی۔ اس سارے پروگرام کی تفصیلات شیئر کرنے کا مقصد ہے کہ آپ آگے سے آگے پھیلائیں اور جوک در جوک ساتھیوں کو لے کر اس پروگرام میں شرکت کریں۔ اللہ تعالی ہمارا حامی و ناصر ہو۔